अस्सलाम वालेकुम। आज हम जानेंगे दुआ के आदाब और दुआ कबूल ना होने के असबाब। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करें। दुआ के आदाब। बेशक अल्लाह ताला ही दुआएं सुनने वाला है। हर काम करने के कुछ कवायद और उसूल होते हैं, इसी तरह दुआ के भी कुछ आदाब हैं जो अल्लाह ताला ने अपनी सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब कुरान मजीद के ज़रिए अपने बंदों को सिखाए हैं। इरशाद फरमाया, और जब तुमसे मेरे बंदे मेरे बारे में दरियाफ्त करें तो कह दो, मैं तुम्हारे पास हूँ। जब कोई पुकारने वाला मुझे पुकारता है तो मैं उसकी दुआ कबूल करता हूँ। लिहाजा इन्हें चाहिए कि मेरे अहकामात मानें और मुझ पर ईमान लाएं ताकि नेक रास्ता पाएं। इसी तरह दुनिया के सबसे अफजल इंसान रसूल पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें कुछ आदाब और उसूल तालीम किए हैं जिन्हें मलहूज़ रख कर दुआ मांगी जाए तो ना सिर्फ दुआ कबूल होती है बल्कि इंसान में एहसास बंदगी और ज़्यादा बढ़ जाता है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास से रवायत है कि रसूल मुकर्रम ने इरशाद फरमाया, हाथ उठाकर इस तरह दुआ मांगा करो कि हथेलियों का रुख सामने हो, हाथ उल्टे करके ना मांगा करो, और जब दुआ मांग चुको तो उठे हुए हाथ चेहरे पर फेर लो। इस्लाम में दुआ की बड़ी अहमियत है, इसे इबादत का मगज़ कहा गया है। हज़रत अनस रवायत करते हैं कि ताजदार अंबिया ने इरशाद फरमाया, दुआ इबादत का मगज़ है। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी फरमाते हैं कि इबादत में दुआ की वही हैसियत है जो खाने में नमक की है। हज़रत अबू हुरैरा रवायत करते हैं कि एक मौका पर इमामुल अंबिया ने दुआ को मोमिन का हथियार बनाया है। आपका इरशाद पाक है, दुआ मोमन का हथियार दीन का सुतून है और आसमान और ज़मीन का नूर है। आपका इरशाद पाक है, क्या मैं तुम्हें वो चीज़ ना बताऊं जो तुम्हें तुम्हारे दुश्मन से निजात दे और तुम्हारे रिज़्क को वसी करे। रात दिन अल्लाह ताला से दुआ मांगो और मांगते रहो कि दुआ मोमन का हथियार है। इरशाद नबवी है, खबरदार रहो, बेशक अल्लाह ताला किसी गाफिल दिल की दुआ कबूल नहीं फरमाता। एक हदीस में ये भी आया है कि जब नींद गलबा करे तो जिक्र करो और नमाज मुलतवी कर दो, कहीं ऐसा ना हो कि चाहो इस्तगफार और नींद के आलम में बद्दुआ निकल जाए। उलमा इकराम लिखते हैं कि दुआ करने से किबल वज़ू कर लिया जाए, फिर किबला रुख होकर दो जानों बैठ जाओ अगर हो सके, वरना बाअदब होकर बैठें। दुआ शुरू करने से किबल अल्लाह की जानब लो लगाई जाए और दिल को हत्तुल इम्कान ख्यालात गैर से पाक कर ले, अज़ा को आजिज़ी वाला कर ले। इनफरादी दुआ के बारे में लिखा है कि ये आहिस्ता मांगी जाए। हज़रत हसन बसरी का कौल है कि आहिस्ता दुआ करना एलानिया दुआ करने से 70 दर्जे ज़्यादा अफजल है। इसमें उलमा का इख्तलाफ है कि इबादत में इजहार अफजल है या इख्फा। बाज़ कहते हैं कि इख्फा अफजल है क्योंकि वो रिया से दूर है, लेकिन कुछ ये कहते हैं कि इजहार अफजल है इसलिए कि इससे दूसरों में भी रगबत पैदा होती है। तिरमिज़ी के मुताबिक अगर आदमी अपने नफ्स पर रिया का अंदेशा रखता हो तो इसके लिए इख्फा अफजल है, और अगर कल्ब साफ़ हो तो अंदेशा रिया ना हो तो इजहार अफजल है। दुआ करते वक्त दोनों हाथों खुले होने चाहिए, किसी कपड़े वगैरह से ढके ना हो। फुकहा लिखते हैं कि जिस तरह नमाज में मुंह मकरूह है, इसी तरह दुआ में भी हाथों को कपड़े वगैरह से छुपाना मकरूह है। अगरचे अल्लाह ताला से कोई चीज़ मख्फी नहीं है, ताहम ये भी आदाब दुआ की एक शर्त है। अक्सर देखा गया है कि ख़ास तौर पर मौसम सरमा में कुछ लोग अपने हाथों को चादर से ढक लेते हैं। मक्का मुकरमा में भी कुछ ज़ायरीन दुआ करते हुए अपने हाथ जानबूझकर एहराम में रख लेते हैं। दुआ यकीन कामिल और कतियत के साथ मांगी जाए और दिल में ये यकीन कामिल हो कि सिर्फ़ अल्लाह ही रब्बुल आलमीन है। इसके बाद वो दुआ सुनता भी है और कबूल भी करता है। वो सिर्फ़ गाफिल और बेपरवाह की दुआ नहीं सुनता। हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि नबी आखिरुज़्ज़मान ने इरशाद फरमाया, जब तुम में से कोई दुआ मांगे तो ये ना कहे कि ए अल्लाह, तू चाहे तो मुझे बख्श दे, चाहे तो मुझ पर अपनी रहमत फरमा और चाहे तो मुझे रोज़ी अता फरमा। अपनी जानिब से अज़्म और कतियत से अल्लाह से दुआ मांगे और यकीन करे कि बेशक वही जो चाहेगा अता करेगा, कोई दूसरा ऐसा नहीं जो इस पर ज़ोर डालकर इसे करवा सके।
ہر شخص جانتا ہے کہ سجدے کی حالت میں بندہ اپنے رب سے قریب تر ہوتا ہے، اس لیے بہتر ہے کہ سجدے کی حالت میں اس سے دعا مانگی جائے۔ نبی کریم نے ارشاد فرمایا، سجدے کی حالت میں بندہ اپنے رب سے بہت قرب حاصل کر لیتا ہے، پس تم اس حالت میں دعا کیا کرو۔ جب ان شرطوں کو پورا کرتے ہوئے دعا کی جاتی ہے تو وہ قبول ہوتی ہے۔ اور یاد رہے کہ جو دعا تمام شرائط اور آداب کے جامع ہو تو اس کے قبول ہونے کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ جو مانگا وہ مل جائے، بلکہ اس کی قبولیت کی اور صورتیں بھی ہو سکتی ہیں، مثلاً اس دعا کے مطابق گناہ معاف کر دیے جائیں یا آخرت میں اس کے لیے ثواب ذخیرہ کر دیا جائے۔ چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے ارشاد فرمایا، بندہ اپنے رب سے جو بھی دعا مانگتا ہے اس کی دعا قبول ہوتی ہے، اور اس کی صورت یہ ہوتی ہے کہ یا تو اس کی مانگی ہوئی مراد دنیا ہی میں اس کو جلد دے دی جاتی ہے یا آخرت میں اس کے لیے ذخیرہ ہوتی ہے، یا دعا کے مطابق اس کے گناہوں کا کفارہ کر دیا جاتا ہے، اور اس میں شرط یہ ہے کہ وہ دعا گناہ یا رشتہ داری توڑنے کے بارے میں نہ ہو اور اس کی قبولیت میں جلدی نہ مچائے۔ صحابہ کرام نے عرض کی، وہ جلدی کیسے مچائے گا؟ ارشاد فرمایا، اس کا یہ کہنا کہ میں نے دعا مانگی لیکن قبول ہی نہ ہوئی، یہ کہنا جلدی مچانا ہے۔ دعا قبول نہ ہونے کے اسباب۔ اللہ تعالیٰ نے دعا کی قبولیت کا وعدہ فرمایا ہے اور وہ اپنی رحمت سے بندوں کی دعائیں قبول فرماتا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ بعض اوقات ہماری مانگی ہوئی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ اس کے کچھ اسباب ہوتے ہیں جنہیں بیان کرتے ہوئے حضرت علامہ نقی علی خان رحمہ اللہ نے فرمایا ہے، اے عزیز، اگر دعا قبول نہ ہو تو تجھے چاہیے کہ اسے اپنا قصور سمجھے، اللہ تعالیٰ کی شکایت نہ کرے، کیونکہ اس کی عطا میں نقصان یعنی کوئی کمی نہیں، تیری دعا میں نقصان یعنی کمی ہے۔ اے عزیز، دعا چند اسباب سے رد ہوتی ہے۔ پہلا سبب کسی شرط یا ادب کا فوت ہونا، اور یہ تیرا قصور ہے۔ اپنی خطا پر نادم نہ ہونا اور خدا کی شکایت کرنا نری بے عقلی ہے۔ دوسرا سبب گناہوں میں مبتلا رہنا۔ تیسرا سبب استغنائے مولا، وہ حاکم ہے محکوم نہیں، غالب ہے مغلوب نہیں، مالک ہے تابع نہیں۔ اگر اس نے تیری دعا قبول نہ فرمائی تو تجھے ناخوشی اور غصے، شکایت اور شکوے کی مجال کب ہے؟ جب خاصوں کے ساتھ یہ معاملہ ہے کہ جب چاہتے ہیں عطا کرتے ہیں، جب چاہتے ہیں منع فرماتے ہیں، تو کس شمار میں ہے کہ اپنی مراد ملنے ہی پر اصرار کرتا رہے۔ چوتھا سب حکمت الہی ہے کہ کبھی تو برائے نادانی کوئی چیز اس سے طلب کرتا ہے اور وہ برائے مہربانی تیری دعا کو اس سبب سے کہ تیرے حق میں مضر یعنی نقصان دہ ہے رد فرماتا ہے اور اسے قبول نہیں فرماتا۔ مثلاً تو جو پائیسی یعنی مال و دولت کا طلبگار ہے اور اس میں تیرے ایمان کا خطرہ یعنی ایمان ضائع ہو جانے کا ڈر ہے، یا تو خواہاں تندرستی و عافیت یعنی اس چیزوں کا سوال کرتا ہے اور وہ علم خدا میں موجب نقصان عاقبت یعنی اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ یہ تیرے لیے نقصان کا باعث ہیں، ایسا رد قبول سے بہتر ہے، یعنی ایسی دعا کو قبول کیے جانے کی بجائے رد کر دینا ہی بہتر ہے۔ پانچواں سبب بھی دعا کے بدلے ثواب آخرت دینا منظور ہوتا ہے تو ختام دنیا یعنی دنیا کا ساز و سامان طلب کرتا ہے اور پروردگار نفائس آخرت یعنی آخرت کی عمدہ اور نفیس چیزیں تیرے لیے ذخیرہ فرماتا ہے۔ یہ جائے شکر یعنی شکر کا مقام ہے، نہ کہ مقام شکایت۔ یاد رہے کہ جب آیات و احادیث میں دعا ترک کرنے پر جہنم میں داخلے یا غضب الہی وغیرہ کی وعیدیں آئی ہیں، ان میں وہ لوگ مراد ہیں جو متعلقاً دعا کو ترک کر دیتے ہیں، یعنی کچھ بھی ہو جائے ہم نے دعا نہیں کرنی، یا معاذ اللہ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے بے نیاز سمجھ کر دعا ترک کر دیتے ہیں اور اسی وجہ سے اس کے حضور گریہ وزاری کرنے سے کتراتے اور پرہیز کرتے ہیں، اور یہ صورت سری کفر اور اللہ تعالیٰ کے دائمی غضب کا باعث ہے، جیسا کہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جن میں ارشاد ہوا کہ جو دعا نہ کرے اللہ تعالیٰ اس پر غضب فرمائے، ترک متعلق ہی یہ محمول یا معاذ اللہ اپنے
کو बारगाह इज़्ज़त व अज़्ज़ो जल से बेनियाज जानना, इसके हजूर तफरी व जारी से परहेज़ रखना कि अब सरी व कुफर मौजब गज़ब अबदी है, लिहाजा मुझसे दुआ करो मैं दुआ कबूल करूँगा। कि मुतसल ही इरशाद हुआ, इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरून अन इबादती सयदखुलून जहन्नम, बेशक वो जो मेरी इबादत से तकब्बुर करते हैं अनकरीब ज़लील होकर जहन्नम में जाएंगे। अल्लाह ताला हमें कसरत से दुआ मांगने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और दुआ मांगने में तकब्बुर करने से हमारी हिफाजत फ़रमाए। आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।